اختتامی تقریب، اختتامی تقریب یعنی کلوزنگ سیریمنی، اختتامی تقریب. الوداع ٹوکیو، الوداع ٹوکیو، الوداع ٹوکیو. پیرس میں ملیں گے، پیرس میں ملیں گے. الوداع ٹوکیو، پیرس میں ملیں گے. رنگا رنگ، رنگا رنگ تقریب کے ساتھ ٹوکیو اولمپکس کا اختتام. رنگا رنگ تقریب کے ساتھ، رنگا رنگ تقریب کے ساتھ ٹوکیو اولمپکس کا اختتام. رنگا رنگ تقریب، کلرفل سیریمنی. رنگا رنگ تقریب، کلرفل سیریمنی. کھلاڑیوں کی تاریخی کامیابی، کھلاڑیوں کی تاریخی کامیابی، تاریخی ہسٹورک. ہندوستان نے روشن مستقبل کے وعدے کے ساتھ اولمپکس کا اختتام کیا. ہندوستان نے روشن مستقبل کے وعدے کے ساتھ اولمپکس کا اختتام کیا. روشن مستقبل، برائٹ فیوچر. اختتام، اینڈنگ. 2024 اولمپکس فرانس کے شہر پیرس میں ہوگا. 2024 اولمپکس فرانس کے شہر پیرس میں ہوگا. ٹوکیو، جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں رنگا رنگ پروگرام کے ساتھ اتوار کو اولمپک گیمز اختتام پذیر ہوا. اختتام پذیر ہوا means came to an end. اگلا اولمپک 2024 میں فرانس کے شہر پیرس میں ہوگا. اس اولمپک میں ہندوستان نے 1 سونے، 2 چاندی اور 4 کانسے کے تمغے جیت کر اپنی اب تک کی بہترین کارکردگی پیش کی ہے. ٹریک اینڈ فیلڈ میں ہندوستان کو اولمپک تاریخ میں پہلی بار تمغہ ملا اور وہ بھی سونے کا. اولمپکس کی اختتامی تقریب یعنی کلوزنگ سیریمنی. اولمپکس کی اختتامی تقریب کے دوران جب ہندوستان کا ترنگا لہراتا ہوا نظر آیا تو ہر ہندوستانی کا سینہ فخر سے چوڑا ہو گیا.
इंडिगो का नीरज को 1 बरस तक मुफ्त टिकट देने का ऐलान। इंडिगो का नीरज को 1 बरस तक मुफ्त टिकट देने का ऐलान। नई दिल्ली। हिंदुस्तान की मारूफ एयरलाइन इंडिगो ने टोक्यो ओलंपिक्स के तिलाई तमगा जीतने वाले नीरज चोपड़ा को 1 साल की मुद्दत के लिए मुफ्त टिकट देने का ऐलान किया है। इंडिगो की ये पेशकश 8 अगस्त 2021 से 7 अगस्त 2022 तक की मुद्दत के लिए वैलिड होगी। टोक्यो ओलंपिक की इख्तितामी तकरीब में हिंदुस्तानी दस्ता पहलवान बजरंग पूनिया की क़यादत में हिस्सा लेते हुए। टोक्यो ओलंपिक की इख्तितामी तकरीब में हिंदुस्तानी दस्ता पहलवान बजरंग पूनिया की क़यादत में हिस्सा लेते हुए। मेडल टेबल। मुल्क रैंक। मुल्क हिंदुस्तान 1 गोल्ड 2 सिल्वर 4 ब्रॉन्ज कुल 7। अमेरिका 39 गोल्ड 41 सिल्वर 33 ब्रॉन्ज कुल 113। चीन 38 गोल्ड 32 सिल्वर 18 ब्रॉन्ज कुल 88। जापान 27 गोल्ड 14 सिल्वर 17 ब्रॉन्ज कुल 58। इंग्लैंड 22 गोल्ड 21 सिल्वर 22 ब्रॉन्ज कुल 65। रूस 20 गोल्ड 28 सिल्वर 23 ब्रॉन्ज कुल 71। ऑस्ट्रेलिया 17 गोल्ड 7 सिल्वर 22 ब्रॉन्ज कुल 46। नीदरलैंड 10 गोल्ड 12 सिल्वर 14 ब्रॉन्ज कुल 36। फ्रांस 10 गोल्ड 12 सिल्वर 11 ब्रॉन्ज कुल 33। जर्मनी 10 गोल्ड 11 सिल्वर 16 ब्रॉन्ज कुल 37। इटली 10 गोल्ड 10 सिल्वर 20 ब्रॉन्ज कुल 40। तमगा जीतने वाले मुस्लिम ममालिक। तमगा जीतने वाले मुस्लिम ममालिक। ईरान 3 गोल्ड 2 सिल्वर 2 ब्रॉन्ज कुल 7। उज़्बेकिस्तान 3 गोल्ड 2 ब्रॉन्ज कुल 7। तुर्की 2 गोल्ड 2 सिल्वर 9 ब्रॉन्ज कुल 13। कतर 2 गोल्ड 1 ब्रॉन्ज कुल 3। कोसोवो 2 गोल्ड। मिस्र 1 गोल्ड 1 सिल्वर
4 ब्रॉन्ज, कुल 6। इंडोनेशिया 1 गोल्ड, 1 सिल्वर, 3 ब्रॉन्ज, कुल 5। ट्यूनीशिया 1 गोल्ड, 1 ब्रॉन्ज, कुल 2। मराकश 1 गोल्ड। अज़रबैजान 3 सिल्वर, 4 ब्रॉन्ज, कुल 7। किर्गिस्तान 2 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, कुल 3। उर्दन 1 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, कुल 2। मलेशिया 1 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, कुल 2। नाइजीरिया 1 सिल्वर, 1 ब्रॉन्ज, कुल 2। बहरीन 1 सिल्वर। सऊदी अरब 1 सिल्वर। तुर्कमेनिस्तान 1 सिल्वर। कजाकिस्तान 8 ब्रॉन्ज। बुर्किना फासो 1 ब्रॉन्ज। कुवैत 1 ब्रॉन्ज। शाम यानी सीरिया 1 ब्रॉन्ज।